आप मेरी बात नहीं समझ रहे। हम इस कुरान करीम को खुद भी पढ़ें, अपनी औलाद को भी पढ़ाएं, आइंदा नस्लों तक आगे कुरान करीम को लेकर चलें, ताकि कुरान ने तो क़यामत तक रहना है, हमारी नस्लें भी खिदमत कुरान में क़यामत तक रहें। और मेरे दोस्तों, मैं यहाँ एक बात समझाने के लिए कहता हूँ, हमारा ताल्लुक़ अहल सुन्नत वल जमात अहनाफ देवबंद से है। मैंने कई बार यहाँ अहल सुन्नत वल जमात अहनाफ देवबंद पर बात की है। मैं उलमा देवबंद के किरदार पर दिए गए उन्वान के मुताबिक चंद बातें अर्ज करते लगा हूँ। देवबंदियत का मतलब क्या है? देवबंदियत किसे कहते हैं? देवबंद किसी मजहब का नाम, किसी फिरके का नाम है? जी नहीं, देवबंद इस्लाम का एक बहुत बड़ा गुलशन और आबियारी करने का नाम है। दारुल उलूम देवबंद ये हिंदुस्तान के जिला सहारनपुर के अलावे इलाका देवीबंद, जिसे आज देवबंद कहते हैं, वहां पर यह मदरसा कायम है। उसकी वजह से खुद को देवबंदी कहा जाता है। सवाल होगा, देवबंदी कहने की जरूरत क्या है? मुसलमान कहने पे बात पूरी थी। देवबंदी कहने की जरूरत क्या है? मुसलमान कहने पे बात मुकम्मल थी। तो ये बात याद रखें कि मुसलमानों का इस्लाम आया अरब से है, पहुंचा बर्रे सगीर पाक व हिंद में है। जब बर्रे सगीर पे दीन पहुंचा, इस दीन में कुछ लोगों ने कहा पुराना है, इजाफा कर दो, किसी ने कहा कमी कर दो, किसी ने इजाफा किया, वो बन गए बिदआत वाले जिनने दीन को बढ़ा दिया। जिसने दीन में कमी की, ये बन गए इल्हाद वाले जिन्होंने दीन को कम कर दिया। उलमाए देवबंद जो इस इलाके के बासी थे, जिन्होंने इस मदरसे की बुनियाद रखी थी, वो कहने लगे दीन कभी पुराना नहीं होता, दीन अल्लाह का उतारा हुआ, रसूलुल्लाह का दिया हुआ, सहाबा कराम का फैलाया हुआ, इमाम आजम अबू हनीफा रहमहुल्लाह का लिखवाया हुआ है। ये पुराना नहीं है, ये क़यामत तक के लिए आया है। ये पुराना नहीं है, ये निज़ाम हयात बन के आया है। ये पुराना नहीं है, ये आपके और मेरे लिए मुकम्मल ज़ाब्ते हयात बन के आया है। इसीलिए हम इस दीन में कमी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, इस दीन में इजाफा भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, और हम जो का तू असली और खालिस दीन दुनिया में फैलाएंगे। नारे तकबीर, सर बकफ सर बुलंद, सर बकफ सर बुलंद, उलमाए हक, उलमाए देवबंद, हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब। देवबंदियत खालिस दीन फैलाने का नाम है। ये कोई मजहब नहीं है, ये कोई इलाका नहीं है, ये सिर्फ इलाके की बात नहीं है। अच्छा, जब दारुल उलूम देवबंद बना और इनका ये ऐलान हुआ, उसके बाद अगर कोई आदमी असली दीन सीखना चाहता और असली दीन फैलाना चाहता, तो वो अपनी निस्बत दारुल उलूम देवबंद की तरफ कह खुद को देवबंदी कहता। शायद आपने और मैंने आज तक वो दारुल उलूम अपनी आंखों से जाके नहीं देखा। मैं अभी तक ख्वाहिश के बावजूद दारुल उलूम देवबंद नहीं जा सका, जरूरत और एहतियात के बावजूद नहीं जा सका, आप भी नहीं जा सके। लेकिन आप और हम खुद को कुबराटी नहीं कहते, अकीदे में देवबंदी कहते हैं। वजह क्या है? हमने तो देवबंद नहीं देखा भाई। उसकी एक ही वजह है कि जो खालिस दीन अल्लाह ने रसूलुल्लाह पर उतारा, रसूलुल्लाह ने सहाबा को दिया, सहाबा ने अपने शागिर्द इमाम अबू हनीफा को पढ़ाया, और इमाम अबू हनीफा ने लिख के दुनिया में फैलाया, वही दीन जब हिंदुस्तान में आया, किसने कमी की, किसी ने इजाफा किया, जिन्होंने असली दीन बताया वो देवबंद वाले हैं। हम देवबंदी इसीलिए है, हम असली दीन वाले हैं। अब इलाकों की बात नहीं है, अब जमीन की बात नहीं है, अब टुकड़े की बात नहीं है, अब खालिस दीन बताने, सुनाने, फैलाने वालों का नाम उलमाए देवबंद है। अच्छा, मैं एक बात यहाँ मजीद समझाने के लिए कहता हूँ। दारुल उलूम देवबंद ने कोई एक मसला नहीं पकड़ा हुआ लोगों की तरह। जैसे आम लोगों ने एक मसला लिया हुआ होता है, उस पर अमल करें तो वो मसले वाले मशहूर होते हैं, उसको छोड़ दें तो उनका दीन भी गया। दारुल उलूम देवबंद का ये ऐलान नहीं है। दारुल उलूम देवबंद पूरे दीन की बात करता है। किसकी बात करता है? बोलिए बोलिए, किसकी बात करता है? पूरे दीन की। हमारी जमात वाले कहते हैं पूरे दीन पर चलने में कामयाबी है। सुना है? ये अधूरे दीन में बोलते नहीं है, उधर वाले नहीं बोलते।
آپ کو ہماری تبلیغ جماعت سے کوئی اختلاف ہے تو پھر کتنے دین پر چلنے میں کامیابی ہے؟ پورے دین پر چلنے میں کامیابی ہے، ادھورے دین پر چلنے میں نہیں ہے۔ تو دارالعلوم دیوبند کا اعلان ہے کہ ہم بھی پورے دین کے داعی ہیں، ادھورے دین کے داعی نہیں ہیں۔ اور میں یہاں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، اللہ نے اس دارالعلوم کو وہ مرتبہ دیا ہے، وہ رتبہ دیا ہے کہ اس جیسے رتبے والے کئی آئے اور یہ رتبہ نہ پا سکے۔ ایک شاعر نے شعر میں کہا ہے نا کہ یہ رتبہ بلند ملا جس کو بھی مل گیا، یہ رتبہ بلند ملا جس کو بھی مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں، ہر مدعی کے واسطے نہیں ہے، اس کے لیے قربانی چاہیے۔ اور خدا کی قسم دارالعلوم دیوبند کی بنیادوں میں علماء دیوبند کا خون شامل ہے، مذاق نہیں ہے۔ شاملی کے میدان میں حجت الاسلام والمسلمین بانی دارالعلوم دیوبند حضرت امام مولانا محمد قاسم نانوتوی، اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اور رحمتیں نازل فرمائے، حضرت نانوتوی کی قربانی شامل ہے، حضرت نانوتوی کا میدان شاملی کے جہاد کا شامل ہے، حضرت نانوتوی کی روپوشی شامل ہے، حضرت نانوتوی کی گرفتاری شامل ہے، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کی فقاہت شامل ہے، حاجی عابد حسین کا تقوی شامل ہے، شاہ رفیع الدین کی محنتیں شامل ہے، ملا محمود کی استاذی شامل ہے، محمود الحسن طالب علمی شامل ہے۔ ان سب نے مل کے اخلاص کے ساتھ تہجد کے مصلوں پر بیٹھ کر میدان کارزار میں تلوار چلا کر دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر علمی چشمے اور فوارے دنیا میں عام کر کے تقوی، اخلاص اور للہیت کی بنیاد پہ یہ دارالعلوم دیوبند قائم کیا۔ یہ مذاق نہیں ہے۔ اس پر ایک میں جملہ آپ کو کہوں، مولانا شاہ رفیع الدین رحمہ اللہ جو دارالعلوم دیوبند کے محتمم میں اول ہیں، رات کو سوئے ہیں اور زیارت رسول سے مشرف ہوتے ہیں۔ حضور پاک علیہ السلام کی خاتمہ زیارت ہوئی اور آپ اور ہم مسلمانوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے، حضور پاک نے فرمایا من رآ فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا یتمثل بی، فرمایا جس نے خواب میں مجھے دیکھا تو اس نے مجھے دیکھا، شیطان میری شکل اختیار نہیں کر سکتا۔ حضرت رفیع الدین فرماتے ہیں اللہ کے رسول کے ہاتھ میں ایک چھڑی ہے، ایک اسٹک ہے، ایک عصا ہے، ایک ڈنڈا ہے۔ حضور پاک علیہ السلام نے یوں ایک گول دائرہ مارا اور مجھے کہا کہ یہ گول دائرہ ہے، ادھر مدرسہ بنا لو۔ آپ علیہ السلام کا خواب ختم ہوا، حضرت شاہ رفیع الدین صبح اٹھے ہیں تو نماز میں مصروف ہو گئے ہیں۔ اب کس نے سوچا ہوگا کہ جو خواب تھا کیا وہ بطور اللہ کی قدرت وہ واقعی نشان بن چکا ہوگا؟ کس نے سوچا تھا؟ کہتے ہیں میں اس جگہ پہ گیا جس جگہ پہ حضور پاک علیہ السلام نے رات نشان لگایا تھا، تو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں وہ نشان واقعی موجود ہے، اس پر مدرسہ قائم ہے۔ آج اس جگہ کا نام ہے نو درہ، اسے نور درہ بھی کہتے ہیں، نو درہ بھی کہتے ہیں۔ 9 سوراخوں پر مشتمل وہ نور درہ موجود ہے۔ پورے دارالعلوم دیوبند میں ایک جگہ ہے، جس طالب علم کو سبق یاد نہ ہو وہ وہاں چلا جائے اور ادھر بیٹھ کر کتاب کھولے، جب کتاب بند کرتے ہیں اللہ ذہن میں وہ سبق اتار دیتا۔ اسی لیے دارالعلوم دیوبند کے ترانے میں یہ شعر شامل ہے کہ خود ساقی کوثر نے رکھی میں خانے کی بنیاد یہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں خانہ کا معنی جس جگہ جام شریعت پلایا جائے، یہ وہ میں خانہ مراد ہے۔ فرمایا خود ساقی کوثر نے رکھی میں خانے کی بنیاد یہاں، تاریخ مرتب کرتی ہے دیوانوں کی روداد یہاں۔ اور میرے دوستو، اللہ نے دارالعلوم دیوبند کو ایک استاد ایک شاگرد سے چلایا تھا۔ استاد کا نام ہے ملا محمود، شاگرد کا نام ہے محمود حسن۔ یہاں پر الف لام نہیں ہے الحسن پہ، محمود حسن ہے، لوگ اس کو محمود الحسن کہتے ہیں۔ حضرت شیخ الہند کے نام میں الحسن پہ الف لام نہیں ہے، مضاف الیہ معرف باللام نہیں ہے، یہ محمود حسن ہے۔ شیخ الہند جسے دنیا جانتی ہے، یہ دارالعلوم دیوبند کے پہلے شاگرد ہیں۔ استاذ کے سامنے بیٹھ کر ایک استاذ اور ایک شاگرد نے مدرسہ شروع کیا ہے، ایک انار کے درخت کے نیچے بیٹھ کر شروع کیا ہے، اور خدا کی قسم آج اس کا فیض 4 دانگ عالم میں پھیلا۔